police is a real mirror image of the society. Whatever the society is, police is one segment of that society. आप अपने political culture को दुरुस्त कर लें, police culture को दुरुस्त हो जाएगा. जब हम ये पुलिस को ऑर्डर देंगे कि जाओ जाके हमारे अपोनेंट्स के घरों में दाखिल हो जाओ बगैर किसी इख्तियार के, उन्होंने तो ओए तोए करना ही है. पाकिस्तान में एक आम आदमी थाने जाता है तो उसके पाँव कांप जाते हैं, इसलिए नहीं कि उसने कोई जुर्म किया होता है बल्कि इसलिए कि वो जानता है कि वहाँ उसके साथ क्या होगा. ओए रुक, किधर जा रहा है, धक्के मिलते हैं और घंटों इंतज़ार होता है, और अगर जेब में पैसे नहीं हैं तो फिर तो FIR भी नहीं होती है. ये वो तस्वीर है जो पंजाब के करोड़ों शहरियों ने अपने जहनों में बसा रखी है, और अब पंजाब की जी वज़ीर आला मरियम नवाज़ ने इस तस्वीर को बदलने का फ़ैसला कर लिया है. 3 माह की डेडलाइन मिल चुकी है और पैनिक बटन है और बॉडी कैमरा, ऑनलाइन FIR और इसके अलावा जी ओए कहने वाला जो ऑर्डर है ना, सिलसिला है ना, ये बंद कर पहले से मौजूद था. सवाल ये कि क्या इस बार वाकई कुछ बदलने जा रहा है? इस सवाल का जवाब आज हमारे साथ वो शख्सियत देंगी जो पुलिस निज़ाम को अंदर से जानती हैं और इस मशीनरी को तक चलाया है, और अगर मशीनरी चलाई है तो हर पुर्जे से वाकिफ़ हैं. पंजाब और सिंध पुलिस के साबिक इंस्पेक्टर जनरल अमजद सलीमी साहब ने हमें ज्वाइन किया है. अमजद सलीमी साहब, सर वेलकम टू सुनो पाकिस्तान. वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ ने पुलिस इस्लाहात के लिए 3 माह की डेडलाइन दी है. आप तो पंजाब और सिंध के IG रह चुके हैं, आपको मालूम है कि इस निज़ाम की जड़ें कितनी गहरी हैं. 3 माह में पंजाब पुलिस का रवैया, ढांचा, काम करने का अंदाज, क्या आपको लगता है बदलना वाकई मुमकिन है? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. सबसे पहले तो मैं आपका थैंक यू कहता हूँ कि आपने इस बहुत ही अहम टॉपिक पे आज मुझे बात करने का मौका दिया. ये बहुत खुश आनंद बात है कि चीफ मिनिस्टर पंजाब मरियम नवाज़, जो कि और भी काफ़ी में बहुत मुख्तसर अंदाज में मैं बात करूँगा कि पुलिस और कल्चर ये 2 मुख्तलिफ अल्फाज हैं. इसकी माहियत पे अगर आप गौर करें तो व्हाट इज पुलिस? पुलिस इज एन ऑर्गेनाइजेशन जो P फॉर पोलाइट, O फॉर ओबीडियंट, L फॉर लॉयल टू द स्टेट, I फॉर इंडिपेंडेंट, C फॉर कोऑपरेटिव एंड E फॉर एफिशिएंसी. ये 4-5 अल्फाज से मिलके ना पुलिस बनी थी. इसमें आप देख लें कि हम कहाँ खड़े हैं वो हम सब जानते हैं. दूसरी बात, आप बात करते हैं कल्चर की. कल्चर क्या होता है? मैं कल्चर तो एक बहुत वाइड टर्म है. सिर्फ आपको एक छोटी सी मिसाल से, जब आप कोई बीमारी लग जाती है, डॉक्टर एक कल्चर टेस्ट करवाते हैं. वो कल्चर टेस्ट क्या होता है? ब्लड कल्चर. हाँ, ब्लड कल्चर या कोई स्वैब लेके ना बॉडी से, कोई माया लेके, वो ब्लड का भी हो सकता है, किसी और चीज, कोई और माया लिक्विड फॉर्म में भी कोई चीज हो सकती है. उसको लेके कोई अच्छे न्यूट्रिएंट्स के साथ उसको रखते हैं, पर उसमें से देखते हैं कौन से बैक्टीरिया उसमें परवरिश पा रहे हैं. तो ये जो पुलिस का कल्चर है ना, हमें इस कल्चर को टेस्ट करवाने की जरूरत है कि इसमें कौन कौन से बैक्टीरियाज और जो अपना जरासीम है वो पाए जाते हैं. तो मैं आपको ये बात बहुत सर, रिपोर्ट्स तो पहले से मौजूद हैं. जो विक्टिम्स हैं वो चलती फिरती रिपोर्टें हैं, चीख के बताती हैं कि वो किस किस्म के तजर्बे हुए हैं लेबोरेटरी में. मेरी बात सुन ले पहले ना, 1 मिनट मुझे कंप्लीट करने दें, फिर आप उसमें से क्वेश्चन करेंगे. आपके जितने भी क्वेश्चंस हैं उन सब में जवाब है मेरे आपके सवाल का. तो मैं आपको थोड़ा सा, मैं आपको, चूंकि आपने मुझे एक प्रोफेशनल की हैसियत से बुलाया, तो मैं आपको एनालाइज करके दे देता हूँ बात को. हाँ, ये जो पुलिस कल्चर है ना, बेसिकली ये कोई पुलिस का कल्चर नहीं है. पुलिस इज अ रियल मिरर इमेज ऑफ द सोसाइटी. व्हाट एवर द सोसाइटी इज, पुलिस इज वन सेगमेंट ऑफ दैट सोसाइटी. जो भी आपका कल्चर होगा वो ही पुलिस का कल्चर होगा. ये आपको इसको कोई अलहदा नहीं इसको करके देख सकते. हमारा क्या कल्चर है? बेसिकली पुलिस डिराइव्स इट्स पावर फ्रॉम अ पॉलिटिकल गवर्नेंस. पॉलिटिकल कल्चर जो है, दैट इज ए पुलिस कल्चर. व्हाट एवर योर पॉलिटिकल कल्चर इज, योर पुलिस कल्चर रिमेन्स द सेम. आप अपने पॉलिटिकल कल्चर को दुरुस्त कर लें, पुलिस कल्चर ऑटोमेटिकली उसका एक छोटा सा सेगमेंट है वो दुरुस्त हो जाएगा. ये तो एक बेसिक सी बात है. अच्छा, दूसरी बात, पुलिस को इस्तेमाल कौन? पुलिस इज ए टूल.
یہ یاد رکھیں, پولیس از اے ٹول ان دی ہینڈز آف پولیٹیشینس. پولیٹیشینس نے گورننس کرنی ہوتی ہے, لا اسمبلی پاس کرتی ہے, اسمبلی اختیار دیتی ہے چیف منسٹر کو, اور چیف منسٹر نے پولیس کو استعمال کرنا ہے. کیسے استعمال کرنا ہے وہ, جب میں انسپیکٹر جنرل تھا تو ایک صوبے کا, تو مجھے ایک دن پرائم منسٹر صاحب سے میٹنگ ہوئی پولیسی کلچر کو ٹھیک کرنے کی. تو انہوں نے مجھے کہا جی آپ کتنی دیر میں ٹھیک کر سکتے ہیں. میں نے کہا جی آپ کی توجہ چاہیے, ہم ایک دن میں ٹھیک کر دیں گے. آپ نے توجہ کرنی ہے تو پولیس ٹھیک ہو جانی ہے, آپ نے توجہ نہیں کرنی تو پولیس خراب ہو جانی ہے. جب ہم یہ پولیس کو آرڈر دیں گے کہ جاؤ جا کے ہمارے اپوننٹس کے گھروں میں داخل ہو جاؤ بغیر کسی اختیار کے, جب ہم یہ پولیس کو اختیار دیں گے کہ جاؤ جا کے ان کے ٹی وی سیٹ توڑو, ان کے برتن توڑو, ان کے گھر, تو وہ کون سی پولیس ہے جو لوگوں کو انصاف دے گی؟ انہوں نے تو اوئے توئے کرنا ہی ہے, یہ انہوں نے اوئے توئے کرنا ہے, انہوں نے لوگوں کے ساتھ ظلم زیادتی ہی کرنی ہے. جن چیزوں ہم یہ کرتے ہیں کہ یہ پولیس ایسے نہیں کہ 1 منٹ میں بٹن دبائیں گے پولیس ٹھیک ہو جائے گی. 1 منٹ میں ہم اپنے آپ کو ٹھیک کریں گے تو پولیس ٹھیک ہو جائے گی. جس نے پولیس کو گورن کرنا ہے, جس لا نے گورن کرنا ہے, اس لا پہ ہم سب امپلیمنٹ کرنا شروع کریں. امجد صاحب سب کیسز میں تو ایسا نہیں ہے نا کہ یہ پولیٹیکل, اگر ہم دیکھ لیں تو پولیٹیکلی ڈرائیو کیا جاتا ہے پولیس کو کہ جناب آپ یہ کر لیں وہ کر لیں. چند کیسز ہیں جن میں کیا جاتا ہے. آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ جب آپ اپنی مرضی کے کچھ کام کروائیں گے تو پھر پولیس جو باقی کے جو کام ہے وہ اپنی مرضی سے بھی کرے گی؟ میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ پولیس کو اکاؤنٹیبل بنا دیں, اکاؤنٹیبل ٹو دی ڈیموکریٹک انسٹیٹیوشنز. پولیس کو انڈیپینڈنٹ کر دے, انڈیپینڈنٹ ان اٹس انٹرنل انٹرنسک ڈیسیژن میکنگ. 2, اچھا پولیس کو ریسپانسیبل کر دیں اپنے کام میں کہ یو آر ریسپانسیبل فار لا اینڈ آرڈر, یو آر اونلی ریسپانسیبل فار کنٹرول آف کرائم, یو آر اونلی ریسپانسیبل فار انویسٹیگیشن. پھر نہ آپ انویسٹیگیشن میں دخل اندازی کریں, نہ لا اینڈ آرڈر میں دخل اندازی کریں, نہ ان کی باقی. سوری آپ کی بات کاٹ رہی ہوں امجد صاحب, یعنی کہ آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ پورے سسٹم میں تبدیلی ہوگی تو ہی یہ کچھ ہو سکتا ہے, کیونکہ ہم دعوے وعدے کر رہے ہوتے ہیں قانون سب کے لیے ایک برابر, لیکن کسی بڑے. میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ پولیٹیکل ول ہوگی, ول I'm using the word will, political will ہوگی, اور وہ نظام جو ہے جو بنا ہوا ضلعوں میں وہ ختم نہیں کریں گی. یہ پولیس ٹھیک نہیں ہوگی, یہ پولیس ایسے ہی رہے گی. اس کو ٹھیک کرنے کے لیے ایک پولیٹیکل ول چاہیے, اور وہ ول اوپر سے نیچے آتی ہے. سر ہم وقت چونکہ تھوڑا سا کم ہے, ہم کنکلوژن کی طرف بڑھنا چاہ رہے ہیں. مریم صاحبہ اگر دیکھیں تو وہ بات تبدیلی کی وجہ اور بتائی جاتی ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا, میں کہہ رہا ہوں کہ ہم سب نے مل کے اس پولیس کو ٹھیک کرنا ہے. یہ پولیس کوئی علیحدہ انڈیویجول بتا دیں, امجد صاحب ذرا بتا دیں کیسے, بتا دیں کیسے ٹھیک ہوگا تاکہ ہم کنکلوژن کی طرف جائیں نا. یس, کنکلوژن یہ ہے, میں نے آپ کو کنکلوڈنگ ریمارکس دے دیتا ہوں کہ سب سے پہلے ہمیں پولیٹیکل کلچر پہ توجہ دینی ہوگی کہ ہمارا کون سا پولیٹیکل, کیا ہمارا ایسا پولیٹیکل کلچر ڈیولپ ہو رہا ہے جس میں ہم اپوزیشن کو یا اپنے اپوننٹس کو یا اپنے علاقوں میں زندہ رہنے کا حق دے رہے ہیں. اگر حق دے رہے ہیں تو یہ پولیس ٹھیک ہو جائے گی. اگر ہم نے وہ حق چھینا ہوا ہے ان سے, تمام اپوزیشن, میں کسی ایک پارٹی کی بات نہیں کر رہا, جب بھی کوئی صاحب اقتدار ہوتا ہے وہ دوسری جو اپوزیشن میں ہوتے ہیں ان کو کا سلسلہ چلتا ہے. ہاں, وہ ہم چونکہ فیلڈ میں رہے, میری تمام کو 90% ٹائم میں نے فیلڈ میں گزارا ہے. اے ایس پی سے لے کر میں نے آئی جی تک فیلڈ 90% ٹائم میرا مطلب ڈسٹرکٹس میں اور سب ڈویژنز میں اور ڈویژنز میں گزرا ہے. بات یہ ہے کہ اب جب ایک پارٹی, میں کسی ایک پارٹی کی بات نہیں کر رہا, ایک پارٹی کی حکومت ہوتی ہے, دوسری پارٹی کا ایم پی اے تھانے میں نہیں داخل ہو سکتا, اور جس پارٹی کی حکومت ہوتی ہے اس پارٹی کا ایم پی اے کا ہر کام ہو رہا ہوتا ہے, غلط ہو صحیح ہو,
ये कल्चर दुरुस्त करना है, फिर पुलिस ओए तोए करना बंद करेगी। सर टाइम पुलिस की ऐसे नहीं कमी बंद है कर- और आपने कंक्लूड कर दिया, इस कल्चर को ख़त्म होना चाहिए, पोलिटिसाइज नहीं करना चाहिए। बहुत शुक्रिया अमजद साहब आपके वक्त का। और वाकई ऐसा होता भी है, जो हुकूमत है वो फिर इंतकामी सियासत की तरफ चली जाती है और फिर सारा सिस्टम जो है उसी में लग जाता है, तो तब्दीली उस तरह से हो नहीं पाती है। बट ये मरियम नवाज ने लेकिन अगर आप initiative ग्राउंड लिया है- रियलिटीज देखें ना, तो Yes. देखें अगर आप सियासी तौर पर कोई दबाव है तो वो तो चंद काम आपसे लिए जा रहे हैं पुलिस से, लेकिन बहुत सारे काम जनाब पुलिस खुद भी सरअंजाम दे रही होती है। अब हर केस में कोई पॉलिटिकल प्रेशर तो मौजूद नहीं होता, लेकिन ये बात भी सलीमी साहब की, चूंकि उनकी राय है, काबिल एहतराम है, 2 सूबों को वो हेड कर चुके हैं बतौर आईजी, कि जनाब पुलिस को डीपोलिटिसाइज जो है वो होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, और किसी भी सियासी दबाव से अगर आज़ाद होगी तो ही पुलिस डिलीवर कर पाएगी।